घर हमारा मौजूद है, सुकून की जगह है, लेकिन इसके बावजूद बाज़ घरों से सुकून उठ जाता है। घर तो होता है पर घर में रहने वाले लोग घर के अंदर भी तन्हाई का शिकार होते हैं। ज़हनी हम आहंगी एक दूसरे के साथ नहीं होती। नसब का रिश्ता तो मौजूद होता है लेकिन दिल का रिश्ता मौजूद नहीं होता। इसलिए हमारे दीन ने हमें घर बनाने का तरीका भी इरशाद फरमाया। मियाँ बीवी के रिश्ते का कायम होना घर में सबसे पहली ज़रूरत है। कुरान हकीम ने कहा हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। मर्द औरत का लिबास है, औरतें मर्द का लिबास है। लिबास जीनत भी होता है, लिबास बंदे के ऐब भी छुपाता है, लिबास की वजह से इंसान गर्मी और सर्दी से महफूज भी रहता है। लेकिन ये याद रखें कि लिबास का पूरा होना भी ज़रूरी है, उसका वजूद के साथ फिट होना भी तो ज़रूरी है। लिहाजा मियाँ बीवी के रिश्ते के अंदर एक दूसरे के साथ ज़हनी हम आहंगी का होना, उनके मिजाजों का एक दूसरे के साथ इत्तेफाक का होना, फिट होना, ये भी बड़ा ज़रूरी है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया एक मता है और दुनिया की बेहतरीन मता नेक बीवी है। जिसको ये मुयस्सर आ गई उसका घर बन गया, उसके हालात संवर गए। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें गिन के बताया था, गिन के फरमाया 4 चीज़ों की वजह से लोग निकाह करते हैं। माल देखकर, हसब नसब देखकर, हुस्न व जमाल देखकर, और चौथे नंबर पर दीन देखकर। फरमाया मेरे ग़ुलामों, तुमने इस तरह करना है जब किसी खातून से निकाह करो या तुम अपनी बेटी का किसी लड़के से निकाह करो, दीन देख के करना, परहेज़गारी देख के करना। एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुस्न देख के तुम निकाह करोगे तो हो सकता है उसका हुस्न उसे हलाक कर दे। माल देख के निकाह करोगे तो हो सकता है माल उसे मुतकब्बिर बना दे। तुम दीन देख के निकाह करना, रब तुम्हें बरकत अता कर दे। तो सबसे पहले तो रिश्ते के इंतखाब में आप बेटी के लिए रिश्ता तलाश करें तो फिर भी दीनदार का, परहेज़गार का, अल्लाह से डरने वाले का, उस लड़के का रिश्ता तलाश करें। अपने बेटे के लिए रिश्ता तलाश करें तो उस खातून का जो अल्लाह से डरने वाली हो, जिसका दिल नरम हो, जो रिश्तों के तकद्दुस से आगाह हो। हुस्न, माल, दौलत, ये तो चीज़ें आती जाती रहती। तो घर के अंदर अगर आप आसूदगी हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि घर के अंदर आपका माहौल किस तरह का। हज़रत सईद रहमतुल्लाह अलैह ताबीन में से थे, नेक आदमी थे, मुहद्दिस थे, आलिम थे, दरवेश थे, सूफ़ी थे, अल्लाह के बंदे थे। उनकी बेटी बड़ी पारसा थी, बड़ी नेक थी। बादशाह वक्त ने अपने शहजादे के लिए रिश्ता भेजा। देखें, अब एक सोच ये है कि मेरी बेटी शहजादी बन जाएगी, कल को मलका बन जाएगी। लेकिन वो समझ गए कि वो जो लड़का है उसकी तबीयत में तो अय्याशपन है। वो शहजादा तो है लेकिन उसकी ख्वाहिशात बहुत बड़ी हैं। तो हज़रत सईद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बादशाह से माजरत कर ली। फरमाया मैं अपनी बेटी का निकाह तेरे साथ नहीं कर सकता। वो कहने लगा मैं तो जिस पे हाथ रखूँ वो अपनी बेटी देने को तैयार। फरमाया मैं नहीं अपनी बेटी का निकाह तेरे साथ करूँगा। वहाँ माजरत कर ली। लेकिन एक शागिर्द आपके पास हदीस पाक पढ़ा करता था, बड़ा नेक था, परहेज़गार था, मुत्तकी था, अल्लाह को याद करने वाला था। हज़रत शेख ने अगली सुबह उससे फरमाया कि तू निकाह क्यों नहीं करता। अर्ज़ की हुजूर मैं ना दौलत पाता हूँ, ना मालो असबाब पाता हूँ, कौन मुझे रिश्ता देगा। तो फरमाया अगर मैं अपनी बेटी का निकाह तेरे साथ कर दूँ तो कबूल करता है। उसने कहा हुजूर ये तो सादतमंदी और फिरोज बख्ती की हद हो गई कि इतने बड़े शेख की साहिबजादी और फिर इतनी नेक, पारसा और अच्छी और अल्लाह से डरने वाली खातून। तो हज़रत शेख ने घर जाके अपनी बेटी से इजाज़त ली और निकाह कर दिया। और आखिरी जुमला अपनी बेटी से कहा, कहने लगे पुत्र मैंने तेरे लिए दौलत का इंतखाब नहीं किया, मैंने तेरे लिए बहुत आला बंगलों का इंतखाब नहीं किया, लेकिन उस शौहर का इंतखाब किया है और तेरे शौहर के लिए उस बीवी का इंतखाब किया है जो इंशाअल्लाह मुसल्ले पे बैठा करेंगे, कुरान पाक पढ़ा करेंगे, रिस्क खाएंगे लेकिन देख के खाएंगे कि हलाल है कि हराम। तो रिश्तों के इंतखाब में देखें, एक है लिबास जिस्म
اور میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے لباس زندگی ہیں، ہن لباسٌ لکم وانتم لباسٌ لہن، زندگی بھر کا ساتھ۔ بہترین احتیاط اس معاملے میں۔ دوسرا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں سکون آئے تو ہمارا رب کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، خود بھی دوزخ کی آگ سے بچو اے ایمان والو، اور اپنے اہل خانہ کو بھی بچاؤ۔ دوسرا کام یہ کریں کہ کبھی رزق حرام نہ آنے دیں، کبھی نہ آنے دیں گھر میں رزق حرام۔ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو وجود حرام سے پلے گا وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ کوئی شخص پسند کرتا ہے کہ اپنے بیٹے کو پالوں اور پھر اس کو آگ میں ڈال دوں، سجاؤں سنواروں اور پھر اسے زندہ جلا ڈالوں؟ اگر دنیا میں یہ پسند نہیں کرتا تو آخرت میں بھی اسے یہ پسند نہیں کرنا چاہیے۔ کرنے کا کام یہ ہے کہ یہ رزق حلال کی تلاش کرے تاکہ اس کا بچہ بڑا ہو تو حلال اور طیب رزق کے ساتھ اس کا خون، اس کا گوشت، اس کی ہڈیاں بنے، تاکہ اس حلال کی برکت سے پھر رب اسے دوزخ سے محفوظ کرے اور جنت عطا کرے۔ اور یہ جو گھروں میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں نا، فسادات شروع ہو جاتے ہیں، اس کی بھی ایک وجہ مال حرام ہوتا ہے۔ کیونکہ جس گھر میں کے اندر صرف مال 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 اور مال کی دوڑ لگ جاتی ہے، وہاں رشتوں کا تقدس ختم ہو جاتا ہے۔ وہاں تو بیٹے اپنے ابا سے کہنے لگتے ہیں کہ آپ بھی کوئی ڈھب کا کام کر لیتے تو آج ہم مالدار نہ ہوتے، تو کچھ کیا ہی نہیں۔ والد اور والدہ کا وہ رشتہ جو خالص اللہ اور اس کے رسول کی رضا والا رشتہ ہے، وہاں بھی دولت آ جاتی، بھائیوں میں جنگیں شروع ہو جاتی۔ اس لیے جب مال آیا نا حضرت عمر کے زمانے میں تو فاروق اعظم رویا کرتے تھے۔ لوگوں نے کہا حضور اللہ نے آسانی دے دی اور آپ روتے ہیں۔ فرمانے لگے تمہیں پتہ نہیں نا، جہاں مال آتا ہے وہاں بغض بھی آتا ہے، وہاں عداوتیں بھی آتی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف جذبات بھی پیدا ہوتے ہیں۔ تیسری اور آخری بات آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنی ہے کہ گھر کے اندر آداب کا خیال کریں۔ وہ گھر بڑا ہی خوبصورت ہوتا ہے جہاں بچے ماں باپ کا ادب کرتے ہیں۔ وہ گھر بڑا ہی حسین ہوتا ہے جہاں چھوٹا بھائی بڑے کا ادب کرے، بڑا چھوٹے پہ شفقت کرے، جہاں بہنوں کا تقدس قائم رکھا جائے، جہاں بیٹیوں کو کسی قسم کی زیادتی ان کے ساتھ مالی طور پر، اخلاقی طور پر ان کو چھوٹا نہ سمجھا جائے، بلکہ ان کو بیٹوں سے بڑھ کر پیار کیا جائے۔ تو گھر کے اندر اگر آداب کا خیال رکھا جائے، کتنا حسین گھر ہے جس میں ماں جو کہہ دے بیٹے قبول کریں، وہ کتنا شاندار گھر ہے جہاں باپ کے لفظوں کو بیٹے اپنے لیے حکم تصور کریں۔ ایک جملے میں میرے نبی پاک علیہ السلام نے ساری کائنات کی ساری تاریخ، سارا حسن، سارا وقار سمیٹ کے رکھ دیا۔ کریم رسول فرمانے لگے ہر باپ چاہتا ہے نا اپنے بیٹے کو تحفہ دے، اپنی اولاد کو اچھا سے اچھا تحفہ دے۔ حضور فرمانے لگے کسی باپ کے لیے اپنی اولاد کے حق میں سب سے بہترین تحفہ یہ ہے کہ اسے اچھا ادب سکھا دے، اسے اچھا ادب سکھا دے، اچھا ادب سکھا دے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنی اولاد کو بڑا کچھ دے دیا ہے۔ اگر ہم آداب سکھانے میں کامیاب ہو جائیں، اگر ہم اپنی اولاد کی حسین اور خوبصورت تربیت کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو ہم نے اپنا گھر بنا لیا۔ 3 باتوں کا خیال رکھیں، رشتے کرتے وقت دینداری کو، تقوی کو پیش نظر رکھیں۔ دوسرا، گھر میں رزق حرام کا داخلہ بند کر دیں، نو انٹری کا بورڈ لگا دیں۔ اور تیسری بات یہ کہ گھر میں آداب لے آئیں، آنے والی نسل کو اچھے آداب سے آگاہ کریں۔ انشاءاللہ پھر روٹی کپڑا اور مکان کے اگر تھوڑی دشواری بھی ہوگی، رزق میں تھوڑی دقت بھی ہوگی، تو انشاءاللہ گھر کا یہ حسن گھر میں آنے والے کو سکون ضرور دے گا، آسانیاں ضرور پیدا کرے گا۔